रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, होम्योपैथिक के बानी हैं डॉक्टर सैमुअल हनीमन और उन्होंने ही होम्योपैथिक के बारे में हमें बताया है। होम्योपैथिक की दरियाफ्त का सहरा उनके सर पर सजा हुआ है। मुख्तसरन इस वीडियो में हम आपको होम्योपैथिक और होम्योपैथिक की तारीख़ के बारे में आपको आगाह करेंगे। तो मैं हूं वाहिद ज़मान खटक और अपने चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, डॉक्टर हनीमन का पूरा नाम डॉक्टर क्रिश्चियन फ्रेडरिक सैमुअल हनीमन है, जो कि जर्मनी के शहर मैसन में 10 अप्रैल 1755 1755 को में पैदा हुए थे। इब्तिदाई तालीम उन्होंने अपने ही शहर में हासिल की। मेडिकल की तालीम लिप्जिग यूनिवर्सिटी जर्मनी से हासिल की। साथ ही साथ फैमिली फिजिशियन का काम भी करते थे। 1779 में डॉक्टर ऑफ मेडिसिन की डिग्री हासिल की। प्रैक्टिस के साथ साथ वो किताबों का तर्जुमा भी कर लेते थे। दौरान तर्जुमा वो एक मेडिकल की किताब का तर्जुमा कर रहे थे, जिसका नाम है कोलियन मैट्रिया मेडिका, जो कि डॉक्टर विलियम कोलियन ने लिखा हुआ है। इसमें मुसन्निफ ने अद्वयात के बारे में बताया था कि वो अद्वयात कैसे असर करती हैं और क्यों असर करती है और किस में असर करती है। उसमें एक दवाई थी पेरोविन बार्क। पेरोविन बार्क के बारे में उन्होंने डॉक्टर विलियम कोलियन ने लिखा था कि ये दवाई मलेरिया के मरज़ में बेहतरीन असर दिखाती है, और उसके हाशिए में लिखा था कि ये दवाई बहुत कड़वी है, इस वजह से ये मलेरिया में काम करती है। यहाँ पर डॉक्टर हनीमन ने एक हाशिया भी लिखा जब वो उसकी ट्रांसलेशन यानी तर्जुमा कर रहे थे। तो उन्होंने ये हाशिया लिखा कि दवाई की खासियत सिर्फ ये नहीं हो सकती कि इसमें कड़वाहट है, हो सकता है इसमें कोई और तासीर भी हो। तो इसके लिए उसने एक तजुर्बा कर लिया। उसने इसी मेडिसन को जो मलेरिया के लिए थी, पेरोविन बार्क को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। चंद ही दिनों में उसके बदन में ऐसे असरात पैदा हो गए जिस तरह के असरात मलेरिया के मरीज़ में मौजूद होते हैं, और उसकी तबीयत भी ख़राब रहने लगी। तो उसने ये मेडिसिन छोड़ दी और अपने एक तसनीफ़ में उसने इसका ज़िक्र किया कि हर वो दवाई उस मरज़ के लिए बेहतरीन है जिसमें मरज़ पैदा करने की खासियत मौजूद हो, उसमें उसी मरज़ के असरात पैदा करने की खासियत हो, तो वही दवाई उसी मरज़ के लिए बेहतर होगी। जब डॉक्टर हनीमन इस मैट्रिया मेडिका का तर्जुमा कर रहे थे, तो उसने सोचा कि ये तो हो ही नहीं सकता कि सिर्फ कड़वाहट ही मलेरिया को ठीक करने का ज़रिया हो। इस तजुर्बे से उसने एक थ्योरी बना ली कि जिस दवाई में किसी बीमारी के ठीक करने के असरात होते हैं, तो उसी दवाई में उस बीमारी को पैदा करने के असरात भी होते हैं, तब वो उस बीमारी को दुरुस्त कर सकती है। मसलन अगर कोई दवाई मलेरिया के मरीज़ में मलेरिया के जरासीम को ख़त्म कर सकती है, उस पर कुदरत हो उसको कि वो मलेरिया के जरासीम को ख़त्म करे, तो वो दवाई अगर सेहतमंद इंसान को दी जाए तो उसमें वही असरात पैदा हो सकते हैं जो मलेरिया के मरीज़ में होते हैं। इस तजुर्बे के बाद डॉक्टर सैमुअल
ہنیمن نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ہومیوپیتھک دوائی جس مرض کو دور کرنے کے لیے دی جائے، اگر اس دوائی میں اسی مرض کے اثرات پیدا کرنے کی صلاحیت ہو تو وہ مرض کے لیے کارآمد ہے، ورنہ فضول ہے۔ اس موضوع اور تجربات پر اس نے مختلف مضامین لکھے اور آخر میں تجربے کے ذریعے ثابت کیا کہ جو اثرات مریضوں میں موجود ہوں اور دوائی جو ڈاکٹر دے رہا ہو اس کے اثرات بھی مریض سے مطابقت رکھتے ہیں، مرض سے مطابقت رکھتے ہیں، تو بہترین انداز میں کام کرے گی، ورنہ پھر فضول ہے۔ اور 1797 میں ہومیوپیتھک طریقہ علاج کا آغاز ہوا۔ تو دوستو 1801 میں یعنی سن 1801 میں بیلاڈونا دوائی سے آغاز کیا ڈاکٹر صاحب نے ہومیوپیتھک ادویات کا، اور ڈاکٹر ہنیمن نے جتنا کام کیا وہ انہوں نے عوام کے سامنے پیش کر دیا، جبکہ اس وقت کے سرمایہ داروں نے اسے کافی آفر کی تھی کہ آپ یہ اپنے فارمولے جو آپ نے بنائے ہیں یا جتنی ریسرچ آپ نے کی ہے وہ ہمارے ہاں بیچ دو، ہمارے ہاتھ پہ بیچ دو۔ اس وقت کے حساب سے ان کو ملینز پاؤنڈز کی پیشکش ہوئی تھی، لیکن ڈاکٹر صاحب نے اپنا کوئی بھی فارمولہ، کوئی بھی ریسرچ فروخت نہیں کی، بلکہ عوام الناس کے لیے پیش کر دی۔ وہ ایک ذہین انسان تھے اور انسانیت کے لیے ہومیوپیتھک کی صورت میں ایک عظیم احسان کر گئے ہیں۔ اور ان کی ایک اور بات جو کافی مشہور ہے کہ ہومیوپیتھک میڈیسن علامات کو دیکھ کر دی جائے، جو علامت مریض میں موجود ہو اس کو مکمل تحقیق، مکمل اطمینان سے معلوم کیا جائے اور اس کے مطابق دوائی تجویز کی جائے۔ اس ہومیوپیتھک کے علاج اور اس میں ایک اور بات بھی ہے ڈاکٹر صاحب کے تھیوری کے مطابق کہ ہومیوپیتھک کی دوائی سنگل ڈوز میں دینی چاہیے، کمبینیشن نہیں کرنی چاہیے، جس طرح آج کل زیادہ تر مارکیٹ میں کمبینیشنز موجود ہیں۔ اگر تجربہ کار ڈاکٹر مریض کے علامات کو دیکھ کر اس کو دوائی دے تو کوئی بات نہیں کہ اس پہ وہ اثر نہ کرے۔ تو دوستو امید رکھتا ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کے نیچے لائک کا بٹن ضرور دبائیں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر ہو، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت چاہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔